रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस मरतबा मैं आपको नून क़ुतनी के बारे में बतलाऊंगी। ये इसका दूसरा पार्ट है। आगे कुछ और कुरान में जो अल्फाज आए हैं और जहाँ जहाँ नून क़ुतनी आया है उनमें से कुछ और की मैं एग्ज़ाम्पल्स आपके सामने रखती हूँ ताकि आपको ये बात और क्लियरली समझ में आ जाए मुख्तलिफ़ मिसालों की मदद से। ठीक है ना। तो चलिए फिर हम आप आगे देखते हैं कि अगर कहीं पर हम स्टॉप करते हैं और आयत सिर्फ स्टॉप करने के बाद में, जहाँ स्टॉप करते हैं उसके बाद में आयत सिर्फ हमज़ा से शुरू होती है, हमज़ा माने अलिफ से शुरू होती है आयत, तो आयत के शुरू से तीसरे हर्फ को देखेंगे। यानी कि जो आयत जहाँ से शुरू हो रही है उसके बाद में 1 2 3 करके तीसरे हर्फ को देखेंगे और तीसरे लेटर के ऊपर जो भी हरका हो, फतहा हो या कसरा हो, दोनों हालतों में उस हमज़ा को हमेशा कसरा के साथ ही शुरू करेंगे। जैसे यहाँ मैं एक एग्ज़ाम्पल बता रही हूँ आपको। जैसे कि अलिफ दिया हुआ है, उस पर कोई हरका नहीं है, दाल है उस पर सुकून है और हा पर फतहा है और बा है। तो इसको पढ़ें ऐसे, मतलब सिंपल बगैर तजवीद के पढ़ें तो ये हो जाएगा इस तरह से, ज़हब। ठीक है, अलिफ छोड़ के पढ़ रहे हैं हम। अब यहाँ जब हम इसको तजवीद के रूल के साथ में पढ़ेंगे तो दोनों हालातों में, चाहे वो इसके ऊपर कोई हरका लगी हो, फतहा हो या कसरा हो, दोनों में उसको फिर हम किस तरह से पढ़ेंगे कि अब देखें यहाँ पे तीसरा लेटर, अब देख लें, पहला लेटर अलिफ है, दूसरा दाल है और तीसरा हा है। तो तीसरे लेटर के ऊपर फतहा लगा हुआ है, तो दोनों हालतों में चाहे फतहा लगा हो चाहे कसरा लगा हो, हम उसको कसरा ही के से पढ़ेंगे। ये बात आप जहन में क्लियर कर लें कि हम दोनों हालतों में, तीसरे लेटर को हमने देखा है, तीसरे लेटर पर यहाँ फतहा लगा है, तो लेकिन हम फतहा से नहीं पढ़ेंगे, हम कसरा से पढ़ेंगे इसको। और किस तरह पढ़ेंगे? इज़हब, कसरा लगा के इज़हब। ठीक है, आगे देखें, एक वर्ड है इस्तिकबारन। तो इसको इस्तिकबारन यानी कि ये हमज़ा से शुरू हो रहा है वर्ड, तो इसको हम, यहाँ कोई हरका नहीं है, तो अब जब हम इसको ये आयत में जहाँ कहीं ये कुरान में आया है वहाँ पर ये दिया हुआ इसी तरीके से है, वहाँ कोई हरका नहीं लगी हुई है, तो फिर हम इसको पढ़ेंगे, तीसरे लेटर की हरका देखेंगे। पहला अलिफ है, दूसरा सीन है और तीसरा ता है। ता के नीचे कसरा लगा है, तो यहाँ भी इस सूरत में हम तीसरे लेटर की हरका ले लेंगे और आराम से हम दोनों सूरतों में, चाहे फतह हो या कसरा हो, हम इसको पढ़ेंगे कसरा के साथ में, इस्तिकबारा। ठीक है, और अगर तीसरे हर्फ पर दम्मा हो तो उस सूरत में हमज़ा को भी दम्मा के साथ में पढ़ेंगे। जैसे एक वर्ड है, आया था सूरह यूसुफ में है, अलिफ बगैर किसी हरका के है और काफ पर सुकून है और ता पर दम्मा, कुतलू। ठीक है, तो अब हम यहाँ तीसरा लेटर देखें तो तीसरे लेटर पर दम्मा है, तो हम कुरान में हरका नहीं दी हुई है, हम इसको अब खुद से हरका लगाएंगे और इसको पढ़ेंगे किस तरह, उक़तुलू। वक्फ करने के बाद में, स्टॉप करने के बाद में नून क़ुतनी पढ़ा नहीं जाता है, यानी ये वक्फ करने की सूरत में मैंने आपको बताया है। अब आगे देखें कुछ और एग्जाम्पल कि ये है
انا ابانا لفی ضلال مبین، آگے آ گئی ہے آیت، پھر اس کے بعد میں نون قطنی دیا ہوا ہے اور دیا ہوا ہے کہ تو آگے قتلو یوسفا، تو اس کو اگر وقف نہ کریں تو کیسے پڑھیں گے ہم؟ آپ یہ لے لیں، انا ابانا لفی ضلال مبین نقتلو، مبین نقتلو، مبین پورا یہاں ہے تو مبینی نقتلو یوسفا، آیت کو نکال دیں اگر وقف نہیں کریں گے، اور اگر ہم وقف کریں گے تو مبین، اور پھر اس کے بعد میں شروع کریں گے تیسرے لیٹر کی حرکات سے اقتلو، ٹھیک ہے؟ پھر آگے اور دیکھیں کہ ملا کر پڑھنے سے نون قطنی سے پہلے کا الف اور نون قطنی کے اوپر کا حمزہ دونوں نہیں پڑھے جاتے، جو کہ میں شروع سے آپ کو یہی بات بتلا رہی ہوں، صرف نون قطنی پڑھا جاتا ہے۔ تو یہاں ایک ایگزامپل، ایک قرآن کا ایک ایگزامپل ہے، الا نفورا، آگے آیت آ جاتی ہے، پھر الف کے ساتھ میں نون قطنی کسرہ کے ساتھ میں دیا ہے نستکبارم فی الارض، تو اس کو جب ہم بغیر وقف کیے پڑھیں گے تو اس صورت میں یہ ہو جائے گا نفورا نستکبارم، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اس نفورا حرکہ، اس الف بھی یہاں کینسل ہو جائے گا اور ایک حرکہ بھی را کی کینسل ہو کے نفورا، اور یہ آگے نون قطنی کا یہ لگ جائے گا نستکبارا، اور اگر ہم پھر اس کو وقف کرتے ہیں تو بالکل کلیئر ہے کہ اس صورت میں نفورا، یعنی کہ ایک حرکہ را پر جو لگی ہے تنوین کی وہ کینسل ہو کے ایک رہ جائے گی اور الف رہ جائے گا نفورا، اور نون قطنی کے اوپر کا جو الف ہے وہ یہاں آ جائے گا اور اس کو ہم کسرہ کے ساتھ پڑھیں گے، نون قطنی نہیں پڑھیں گے، اور یہ ہو جائے گا استکبارا، نون قطنی نہیں پڑھا جائے گا، صرف الف کے ساتھ کو کسرہ لگا کے پڑھا جائے گا، اور یوں بھی الف کے تیسرے لیٹر کے نیچے کسرہ ہے تو بھی کسرہ لگائیں گے، اور اگر نہیں بھی ہوتا تو فتحہ ہوتا تو بھی پھر کسرہ ہی لگا کے ہمیں اس کو پڑھنا ہے۔ یا اسی طریقے سے اور دیکھ لیں، تھوڑا ایک آدھ دو اور اس مثال میں آپ کو بتلا دوں کہ ملا کر پڑھنے سے خالی حمزہ نہیں پڑھا جاتا ہے، وقف کرنے کے بعد اگلی آیت خالی حمزہ سے شروع ہو اور تیسرے لیٹر پر فتحہ یا کسرہ ہو تو خالی حمزہ کو کسرہ صحیح پڑھا جائے گا، یعنی کہ وہی بات جو میں نے پہلے بتائی ہے آپ کو، وہی بات یہاں بھی ہے، تو اس بات کو نوٹ کر لیں کہ حمزہ کو اگر دونوں صورتوں میں کسرہ سے پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، تو یہ مجھے آپ کو بتانا تھا کہ اس طریقے سے آپ کو تھوڑی سی اور پریکٹس ہو جائے اور یہ بات آپ کو کلیئر ہو جائے انشاءاللہ تعالی۔ اب بالکل کلیئر ہو گئی ہے کہ مطلب کس طرح سے وقف کرنے کی صورت میں ہم پڑھیں گے اور کس طرح سے ہم حرکات دیں گے اس کو، ٹھیک ہے؟ چلیں، اقول قولی ھذا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔